मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। कहा भाई आपसे बात नहीं करेंगे। हमने कहा बुलाया किसने था आपको? सुभान अल्लाह। इधर राव चारे हुनर आजमाए, तो तीर आजमा हम जिगर आजमाए, मगर न खंजर उठेगा न तलवार तुमसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। सरकार फरमाते तीन चीजें बहुत पसंद है। नंबर एक औरतें, औरतों में बेटी की हैसियत से फातिमा से प्यार है, बीवियों में सबसे ज्यादा प्यार मुझे आयशा से है। सुभान अल्लाह। फरमाते हैं खुशबू पसंद है, और नंबर तीन मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। कभी दोबारा आया बीवी तक पहुंचा दिया हूं, और अब दोबारा जो इस मोहल्ले में कभी तकरीर होगी तो याद कराना आपका काम, तकरीर करना मेरा काम। मैं बीवी से शुरू करूंगा इंशाअल्लाह। हाँ तो लंबी हदीस आज ही सुनिएगा, एक साल इंतजार कीजिए, क्योंकि हुजूर फरमाते इंतजार का सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। इसलिए कि मैं 2 घंटे तकरीर कर चुका, मैंने आज कोई कम तकरीर नहीं की। 2 घंटे हो गए क्यों हजरत? सुभान अल्लाह। हो गए ना मुकम्मल 2 घंटे हो गए ना? अरे भैया सबसे तो वादा कर लिया नमाज पढ़ेंगे। अब नमाज पे बोलना शाह साहब का काम, आपका काम, आपका काम। नमाज के बारे में फिर मुस्तकिल तकरीर कर देंगे। उन लोगों का एतराज हम पर है कि सुन्नी मौलवी नमाज के बारे में नहीं बोलता है, और हम कहते तू भी तो नबी के इल्म गैब के बारे में नहीं बोलता है, तू भी तो नूर नबी के बारे में नहीं बोलता है। एक बात बताइए मोहब्बत से, कोई आपके सर पे हमला करेगा तो सर को बचाओगे कि पैर को बचाओगे? सर को ना। तो हमने कहा हम ऐसे बेपढ़े लिखे खतीब तो है नहीं, कोई दुनिया में नमाज का मुनकिर नहीं है। मुनकिर है तो गैब का मुनकिर है, मुनकिर है तो शफात रसूल का मुनकिर है, मुनकिर है तो इख्तियार नबी का मुनकिर है, मुनकिर है तो हयात नबी का मुनकिर है। तो तुम हमला जिस पे कर रहे हो मैं उसका जवाब दे रहा हूं। सुभान अल्लाह। है कि नहीं भाई? अरे जो हमला होगा जवाब उसी का दिया जाएगा। हमको अनारी खतीब तो है नहीं कि हमला हो नबी की जात पर और गुफ्तगू हो नमाज पर। हाँ अलबत्ता नमाज पढ़ो, सुन्नी ना पढ़ेगा तो कौन पढ़ेगा? नमाज तो सुन्नियों के लिए ही आई है। नमाज तो सुन्नियों के लिए आई है, जिसके नमाज नहीं आई वो नमाज की बात करते हैं। सुभान अल्लाह। सुनिए एक बात, हमको मदीना शरीफ से भी खिलाफत है, जैसा कि साबरी साहब ने बताया। बगदाद शरीफ से भी खिलाफत है, कालपी शरीफ जो मरहला शरीफ के आका है वहां से भी खिलाफत है, सिलसिला बरकातिया की भी खिलाफत है। नेपाल में एक बहुत बड़े बुजुर्ग रहते हैं अल्लामा जय शेर नेपाल, उनसे भी खिलाफत है। बरेली शरीफ के जितने मौजूदा आका हैं सबसे खिलाफत है। समझ रहे हैं कि नहीं? 1-2 खिलाफत हो तो बताऊं, मैंने मांग के नहीं लिया है, बुजुर्गों ने खुद अता कर दिया है कि नहीं भाई? मांगने की आदत भी नहीं है, खुद से अता फरमाते हैं, क्योंकि नजर वाले देखते हैं कि किसको पिलाया जाए जो बर्दाश्त कर सकता है। सुभान अल्लाह। है कि नहीं भाई? सबको पिलाए उछल जाए तो फायदा क्या होगा? बोलिए मोहब्बत से कहिए ना सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। कुछ लोग महबूब होते हैं जो बगैर मेहनत का अता किया जाता है। अल्लाह के औलिया में जिसके क्वालिटी महबूब की होती है उसे मेहनत नहीं कहा जाता है, बल्कि महबूब को बिना मेहनत के अता किया जाता है। जैसे निजामुद्दीन औलिया। अरे अब नहीं भाई रखो ना, ये तो जरूरी बात थी। देखो ये उलमा यहाँ बैठे हैं, और ये शाह साहब शाह सैयद हैं, आले रसूल हैं, सज्जद शाह फैज़ रसूल। हमारे बुजुर्गों ने जितने सिलसिले की इजाजत दी है मुझे, सारे सिलसिलों की इजाजत सबके सामने मैं शाह फैज़ रसूल को अता कर रहा हूँ। नहीं बस बस तशरीफ रखिए। शाह फैज़ रसूल को अता कर रहा हूं। अल्लाह तबारक व तआला इनके इल्म फजल में बरकत अता फरमाए। और शाह साहब से गुजारिश है कि जाहिर और बातिन में, ऐसे आप डरते ही हैं मगर मैंने इजाजत दी है तो मेरा फर्ज होता है, औसीकुम बितक़वल्लाह फिस सिर्र वल ऐलान, मैं आपकी वसीयत करता हूं कि जाहिर में भी और बातिन में भी अल्लाह से डरते रहिएगा। सुभान अल्लाह। कहिए सुभान अल्लाह। अल्लाह से डरते रहिएगा, और पूरी दुनिया खत्म हो जाए, पूरी दुनिया बेगाना हो जाए तो गम न कीजिएगा, मगर नबी की मोहब्बत का दामन हाथ से न छोड़िएगा। और ये ऐलान करते रहिएगा कि हर जफा हर सितम गवारा है, या रसूल अल्लाह इतना तो कह दे कि तू हमारा है। सुभान अल्लाह। इन शराइत के साथ
میں سارے سلسلوں کی اجازت دیتا ہوں آپ کو، اور یہاں اس وقت آپ کو اجازت و خلافت دے کر میں جا رہا ہوں، پھر آئندہ آ کر میں سال بھر کا حساب آپ سے لوں گا۔ کیوں بھائی؟ سبحان اللہ، کیوں نہیں آیا جا سکتا ہے؟ یہ تو آپ کی محبت پر ہے کہ نہیں؟ جتنی کشش محبت میں ہوگی اتنی جلد۔ دیکھیے اس میں لکھا ہے، آپ لوگ تو بھول گئے تھے، کسی بھائی کو تو یاد تھا، مجھے تو یاد تھا۔ اس میں لکھا جس کی قسمت میں بیٹی نہ ہو اس کو آپ، ہے کہ نہیں، بیان فرما دیں۔ جس کے گھر میں بیٹی ہے تو ٹھیک ہے، اب بیٹی نہیں تو کیا کرے؟ بولنا بھیا۔ تو دیکھو جس گھر میں جتنی بیٹیاں، ایک بات سنیے، ایک شخص نے خواب میں دیکھا کہ میرے گھر میں رحمت کے 7 دریا ہے۔ کتنے دریا ہے؟ کتنے دریا ہے؟ 7، جس میں سے 6 دریا تو بہ رہا ہے، رحمت کا دریا ہے، ایک دریا سوکھا پڑا ہے۔ وہ بیچارے گئے ہم جیسے کسی مولوی کے پاس، کہا سرکار 7 دریا میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک دریا گھر میں سوکھا پڑا ہے۔ تو اس مولوی نے کہا آپ کے پاس 7 بیٹیاں ہیں؟ ہاں میرے آقا۔ کہا پھر کیا ہوا؟ کہا ایک بیٹی کی میں نے شادی کر دی، شوہر کے گھر چلا گیا، تو معبر نے، تعبیر بتانے والے نے بتایا، سمجھ میں آیا کہ 6 بیٹیاں گھر پہ ہے، رحمت کا دریا جاری ہے۔ اور مسئلہ یہ ہے کہ جب بیٹی کا نکاح ہو جاتا ہے تو رحمت والا دریا بیٹی کے قدموں میں لپٹ کر شوہر کے گھر چلا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو رحمت والا دریا اب اس کے شوہر کے گھر چلا گیا۔ اس لیے جس کے گھر میں بیٹی نہ ہو اور بیٹا جوان ہو تو جتنی جلدی ہو شادی کر دو، کسی کی بیٹی کو بہو بنا کر گھر لے آؤ تاکہ وہ رحمت والا دریا آپ کے گھر میں جاری ہو جائے، آپ کے گھر میں بہنے لگے۔ سبحان اللہ۔ اسی لیے انیس الواعظین میں مصنف نے لکھا ہے کہ پہلی رات جب بیوی کو بیاہ کر کے گھر لاؤ تو ان کے دونوں قدموں کو دھو ڈالو، اور دھونے کے بعد ان کے قدموں کا اترن جو پانی ہے پورے گھر میں چھینٹے دو، کیونکہ رحمت والا دریا تمہارے گھر میں آ گیا ہے، تمہارے گھر میں آ گیا ہے۔ محبت سے کہو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس لیے اگر کوئی جوان ہو گیا ہو فوراً اس کی شادی ہو جائے، کوئی بیٹی جوان ہو گئی ہو فوراً اس کا رشتہ طے کر دو، کیونکہ سرکار فرماتے ہیں جوان ہو جائے، رشتہ مل جائے تو سرکار فرماتے فوراً نکاح کر دیا کرو۔ سبحان اللہ۔ بیٹیوں سے پیار ہے، سب سے زیادہ فاطمہ سے پیار ہے۔ اتنا پیار ہے کہ سب لوگ چاروں بیٹیوں کا نام بھی نہیں جانتے جتنا فاطمہ کا نام جانتے ہیں۔ بولے والے حضور کی 4 بیٹیاں، سب کو نام یاد نہیں ہے، 4-5 کو یاد ہوگا، مگر ایک بیٹی کا نام تو سب جانتا ہے، فاطمہ فاطمہ فاطمہ۔ نہیں جانتے ہو؟ بولو نا بھائی۔ مگر سارے بیٹیوں کا نام سب کو نہیں معلوم۔ آپ بھی پیار کرو بیٹی سے، طوفان نوح لانے سے ایک چشم کیا فائدہ، 2 اشک ہی کافی ہے، اگر کچھ اثر کرے وصافہ دیے تو مجھ کو، میں باندھوں کیا جیسے رہیے، میں آپ کے سر ہی پہ رکھ دیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ لائیے لائیے، ارے کھول کیوں دیا بھائی؟ بدھا ہوا تھا۔ ٹوپی تو بہت بڑی ہے آپ کی، کوئی چھوٹی ٹوپی اور ٹوپی نہیں ہے۔ ماشاء اللہ۔ بس 2 منٹ کا ٹائم دینا، جلدی جلدی جلدی۔ سبحان اللہ۔ یہ لے لیجیے اس کو، سبحان اللہ۔ کل حضرت مولانا سلیم، کیا نام ہے ان کا؟ سلام عباسی صاحب تشریف لانے والے ہیں۔ ہمارے اسد بھائی نے ان سے کہا کہ آپ مولانا کے پاس آئیے اور 2-3 حدیث پاک کا درس لے لیجیے۔ سبحان اللہ۔ کل وہ آئیں گے، میں دیکھوں گا کیسا ظرف ہے، اسی حساب سے کل ان کو بھی عطا کروں گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب آپ حضرات